अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मेरी प्यारी बहनों में आपको बताने लगी हूँ कि रंज और परेशानियों को दूर करने के लिए बहुत ही ऐसा आसान तरीका रंज और परेशानियों को दूर करने का कि जो जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। अगर हम इस दुआ का पढ़ते हैं तो ये जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। अगर हम दुख में हैं, परेशानी में हैं, बीमारी में हैं, तो हमने क्या पढ़ना है? अपने रंज और गम को अगर दूर करना है और उसको खुशी और मुसर्रत में अगर तब्दील करना है, तो हमने जो वजीफा करना है वो आपको सीखना होगा आज क्लास में। तो आप देखिए, ये बहुत ही आसान तरीके से पढ़ा जाएगा। अदायगी और तजवीद के साथ मैं आपको पढ़ाऊंगी। आप ये पढ़ें और इसके पढ़ने का मैं आपको इसके पढ़ने का फायदा भी बताऊंगी कि इसके पढ़ने की वजाहत आपके सामने लाऊंगी कि हम इसका जब पढ़ना शुरू करते हैं तो किस तरह हमारी मुसीबत और परेशानी और हमारे गम खुशी में तब्दील हो जाते हैं। हदीस के सामने रखते हुए इंशाअल्लाह ताला मैं आपको इसके पढ़ने का फायदा बताती हूँ। तो अभी पहले हम पढ़ना सीखते हैं। देखें हम इसको कैसे पढ़ते हैं, क्योंकि अदायगी और तजवीद के साथ पढ़ते हैं तो चाहे हम नमाज पढ़ रहे हों, अपना कोई वज़ाइफ कर रहे हों या हम कुरान पाक पढ़ रहे हों, तो उसमें हमारी अदायगी और तजवीद का बेहतर होना ज़रूरी है, दुरुस्त होना ज़रूरी है। और अदायगी और तजवीद आपके लिए सीखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम अपना कोई भी अल्फाज है, नमाज है, कुरान पाक है, अगर हम उसको अदायगी और तजवीद के साथ नहीं पढ़ते तो मायने तब्दील हो जाते हैं। ठीक है, मायने तब्दील ना हो, इसीलिए हमने अदायगी और तजवीद के साथ पढ़ना ज़रूरी होता है। पहले आप इसका पढ़ना सीखिए मेरी प्यारी बहनों। देखें कैसे पढ़ते हैं। हुरूफ मद्दा है तो हमने कितना किस अल्फाज को कितना खींचना है और कितना नहीं खींचना। अगर हरकत वाले हुरूफ हैं तो उनको हमने कैसे पढ़ना है, कैसे नहीं पढ़ना। ये देखिए, मेरे साथ रिपीट पढ़िए। ला ला हौला ला हौला ला हौला ला हौला वला कुव्वता वला कुव्वता। ठीक है, देखिए, ला हौला वला कुव्वता। यहाँ पे जबर है, मैंने आपके सामने भी यहाँ पे जबर लगाया है। देखिए कैसे पढ़ रहे हैं हम। वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह इल्ला बिल्लाह। ठीक है, दोबारा से पढ़े। ला हौला वला कुव्वता ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अब हम मिला के पढ़ते हैं। पहले मैंने टुकड़ों टुकड़ों में पढ़ा, अब मिला के पढ़ते हैं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अब मैं आपको हदीस के मुताबिक इसका बताती हूँ। देखें फायदा इसका क्या है। हदीस शरीफ में आया है कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जो शख्स पढ़ा करे इसके लिए ये 99 दुख और बीमारियों की ये दुआ है। ठीक है, 99 दुख और बीमारियों की दुआ है।
جس میں سب سے ہلکی بیماری فکر و پریشانی ہے۔ دیکھیں ماشاء اللہ، سبحان اللہ، یہ کتنا آسان نسخہ ہے، کتنا آسان نسخہ ہے۔ بس ہمارا یکسوئی کے ساتھ پڑھنا اور عمل کرنا اور بالکل دل کے یقین کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے۔ ماشاءاللہ، حدیث میں جو چیز آئی ہے، جو ہمارے سامنے حدیث آئی ہے، ہم نے اس حدیث پہ بس عمل کرنا ہے۔ اب دیکھیے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرماتے ہیں۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ، جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ اب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اس دعا کو میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کا مطلب جانتے ہو کیا ہے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت دھیان سے سننی ہے آپ نے یہ حدیث۔ میں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول خوب جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ گناہ سے پھرنے کی طاقت نہیں مگر اللہ کی حفاظت سے، اور اللہ کی عبادت کرنے کی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد سے۔ ماشاءاللہ۔ اب میں آپ کو اس کی وضاحت بتاتی ہوں۔ وضاحت دیکھیے کیسے ہے۔ وضاحت اس دعا کے متعلق مفتی اعظم پاکستان حضرت محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ تحریر فرماتے ہیں، مشائخ و علماء نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنے کے فوائد میں لکھا ہے کہ اس آیت کو 1000 مرتبہ جذبہ ایمان و انقیاد فرما برداری کے ساتھ پڑھا جائے اور اس دعا اور پڑھنے کے بعد دعا مانگی جائے تو اللہ تبارک و تعالی دعا رد نہیں فرماتا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، کتنی پیاری حدیث ہے۔ بس ہم نے احادیث پر عمل کرنا ہے اور ہم نے اس وظیفے کو اپنے غم، پریشانی، دکھ، بیماری، مشکلات سے نکلنے کے لیے اس پہ پڑھنا ہم لوگ اسٹارٹ کر لیں۔ ٹھیک ہے میری پیاری بہنوں، آج میں نے آپ کو ادائیگی سے پڑھنا بھی سمجھا دیا ہے، پڑھا لیا ہے۔ آپ اسی طرح ریپیٹ دیکھتے رہیے کہ ہم نے اس کو ادائیگی سے کیسے پڑھا ہے، اور پھر احادیث میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، وضاحت آپ کے سامنے رکھی ہے، تو ماشاءاللہ یہ بہت ہی طاقتور کلمہ ہے، بہت ہی طاقتور۔ تو بس ہمیں اللہ پاک اپنے ہمیں اللہ پاک بس عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری بہنوں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ میں ایسے مزید آپ کے لیے ویڈیو لاتی رہوں، اور اپنی دعا میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔